बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान और मैं हूं हैदर हयात खान। दो चीज़ें हैं जिनको इस वीलॉग में डिस्कस करेंगे। एक तो प्रवीण सानी साहब का एक वीलॉग जिसमें उन्होंने ये गुफ्तगू की है कि चाइना के पास ये कैपेबिलिटी है कि वो भारत के न्यूक्लियर सिस्टम को, न्यूक्लियर प्रोग्राम को हैंडल कर सकता है। वो कैसे है, इसको इस प्रोग्राम के अंदर, इस वीलॉग के अंदर डिस्कस करेंगे। फिर भारत का जो 59 मेंबर्स का डेलीगेशन मुख्तलिफ ममालिक में गया था और मकसद था मोदी के चेहरे पे जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी के बाद जो कानक मली गई थी, जिसमें पाकिस्तान का भी किरदार था और भारत के लोगों का भी किरदार था, वो डेलीगेशन अब वापस भारत चला गया है, वापस भारत पहुंच गया है। और जिस तरह इबरतनाक शिकस्त हुई हर महाज पर हालिया पाक भारत कशीदगी में भारत को, उसी तरह ये डेलीगेशन भी, शिकस्त खुर्दा डेलीगेशन, ये भी जिस जिस मुल्क में गया वहां पर शर्मिंदा होकर और हजीमत का सामना करने के बाद अब वापस भारत पहुंच गया है। पहले बात इसी डेलीगेशन की करते हैं जिसमें तकरीबन 59 मेंबर्स थे और 33 कंट्रीज का इन्होंने विजिट किया और उन ममालिक में जाकर इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। माजी में भारत काफ़ी हद तक कामयाब रहा है पाकिस्तान के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करने में, लेकिन इस मरतबा ये जो डेलीगेशन था, जो भारत की तारीख का सबसे बड़ा डेलीगेशन था, और ये डेलीगेशन दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में गया। वहाँ पर जाकर इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ गुफ्तगू की, दुनिया को पाकिस्तान के खिलाफ एक मंजन बेचने की कोशिश की। लेकिन जिस तरह इस हालिया पाक भारत कशीदगी के बाद भारत में मोदी के मंजन तो किसी ने नहीं खरीदा, यही हाल इस डेलीगेशन का हुआ। और इन 33 ममालिक के अंदर सिवाय शर्मिंदगी के इस डेलीगेशन को कोई चीज़ नसीब नहीं हुई। ना किसी हेड ऑफ स्टेट ने इनसे मुलाकात की, किसी रीजनेबल मुल्क में इनको, ना कोई बड़े डेलीगेट्स वहाँ के जो बड़े ऑफिस बेरर्स हैं उन्होंने इनसे कोई मुलाकात की, ना किसी ने अपने पार्लियामेंट के दरवाजे इन लोगों के लिए खोले, और ना ही किसी मुल्क ने इवन आप कह लें कि इन भारतीय डेलीगेट्स के कहने के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ किसी तरह की कुछ स्टेटमेंट इशू की। इन्होंने बड़ा कन्विंस करने की कोशिश की कि एटलीस्ट एक स्टेटमेंट पाकिस्तान के खिलाफ दी जाए, एटलीस्ट आप हमारे आने का इतना ऑनर तो करें, इतना तो रिगार्ड दें हमें कि आप एक स्टेटमेंट इशू करें, उस पर टेररिज्म का जो एक्ट है पहलगाम का, उसको कंडेम करें और उसके साथ ही पाकिस्तान के खिलाफ बात करें। लेकिन इन 33 ममालिक में किसी एक मुल्क के अंदर भी ये कामयाब नहीं हुए जहां पर ये पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात करे। और मैंने प्रवीण सानी साहब को भी पहले कोट किया था, और ये सिर्फ प्रवीण सानी साहब नहीं, बहुत से और लोग बात कर रहे हैं कि भारत इस हालिया पाक भारत कशीदगी के बाद जिस तरह एक्सपोज हुआ है, भारत का एक्सटर्नल अफेयर्स का ऑफिस, उनकी एक्सटर्नल अफेयर्स की मिनिस्ट्री, और जो जयशंकर विश्व मित्र की बात करते थे, बुरी तरह एक्सपोज हुआ है। दुनिया में कोई मुल्क, इवन इन्होंने जो इमोशनली ब्लैकमेल किया, वो मुल्क भी भारत के साथ खड़े नहीं हुए, मां सिवाय इसराइल के। सिर्फ एक इसराइल मुल्क था जो इस सारे वाकये के अंदर भारत के साथ खड़ा रहा, उसके अलावा कोई मुल्क भारत के साथ खड़ा नहीं हुआ। हर मुल्क ने भारत से कहा कि ठीक है, हम टेररिज्म के एक्ट को कंडेम करते हैं, लेकिन जिस तरह आप पाकिस्तान पर हमले कर रहे हैं, जिस तरह आप पाकिस्तान के ऊपर इल्जामात लगा रहे हैं बगैर सबूत के, ये हम नहीं करेंगे कि हम आपके कहने पर पाकिस्तान के खिलाफ कोई स्टेटमेंट दें। आपके पास कोई सॉलिड एविडेंसेस नहीं है। मैंने अपने एक पहले वीलॉग के अंदर भी आपको बताया था कि जयशंकर ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो हालिया कशीदगी थी, इसके बाद उसने बुलाया था दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के जो सफरा भारत में नई दिल्ली में मौजूद है, मुख्तलिफ ममालिक के जो एम्बेसडर्स हैं, उनको बुलाकर इन्होंने ब्रीफिंग दी और पहलगाम वाक़ये के साथ पाकिस्तान के ताने बाने जोड़ने की कोशिश की। लेकिन उनमें से कई लोगों ने वहां से निकलकर, किसी ने बीबीसी से बात की, किसी ने सीएनएन को इंटरव्यू दिया, किसी ने स्काई न्यूज से बात की, किसी ने न्यूयॉर्क टाइम्स से बात की, किसी ने अल जजीरा से बात की। उन्होंने कहा कि हमारा नाम मत लीजिएगा, लेकिन भारत ने जो ब्रीफिंग दी, जो जयशंकर ने, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो है भारत की, जो ब्रीफिंग दी, उसमें कोई ऐसा सॉलिड एविडेंस नहीं था जिसके बिना पर हम ये कह सकें कि पहलगाम वाकये के पीछे पाकिस्तान का हाथ था। तो बुरी तरह एक्सपोज हुआ भारत। और प्रवीण सानी साहब को जो मैंने पहले रेफरेंस दिया, उन्होंने भी ये कहा कि जो विश्व मित्र की बात करते हैं जयशंकर, यहां पर कोई मुल्क भारत के साथ इस वजह से खड़ा नहीं हुआ कि पॉलिसीज भारत की वो गलत थी। सिर्फ इसराइल
اسرائیل کے پاکستان کے ساتھ اپنے معاملات ہیں وہ کیا ہیں, وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. سب کو پتہ ہے کہ فلسطین کا جو معاملہ ہے اس پر پاکستان کا ایک بڑا فرم سٹانس ہے جس سے اسرائیل کو پرابلم ہے, اور بھارت اس کو پوری کوشش کرتا ہے کہ کیش کرے. ایون جو حالیہ پاک بھارت کشیدگی تھی اس میں پاکستان نے اسرائیلیز کو بھی کافی نقصان پہنچایا ہے. جو اسرائیلی ساختہ ڈرونز تھے جن کو اسرائیلی آپریٹ کر رہے تھے, پاکستان نے ایک کے بعد ایک یہاں پر گرایا, اور نہ صرف بھارت کو شکست دی بلکہ اس 4 دن کی جنگ کے اندر اسرائیل کو بھی عبرتناک شکست پاکستان نے دی, اور ذریعہ بنا بھارت. ان کو اسرائیلیوں کو بھی ذلیل کروایا اس 4 دن کی پاک بھارت کشیدگی کے اندر بھارت نے. اچھا, اب یہ جو ڈیلیگیشن واپس آیا ہے اس میں جو 2 گروپس تھے وہ بڑے ہائی لائٹ ہوئے. ایک اسد الدین اویسی کا جو مڈل ایسٹ میں مختلف ممالک میں گئے تھے, عرب کنٹریز میں ان کا وفد گیا تھا, وہاں پر وہ ملاقاتیں کر رہا تھا. دوسرا ڈاکٹر ششی تھرور کا. اب اگر آپ اسد الدین اویسی کی پولیٹیکل کریئر کے اوپر نظر دوڑائیں, تقریباً 3 دہائیوں پر محیط ان کا یہ پولیٹیکل کریئر ہے, اور ان 3 دہائیوں میں, ان 30 سالوں میں ان کا سارا پولیٹیکل کریئر جو ہے وہ پاکستان کے گرد گھومتا ہے. مطلب پاکستان کو گالی دو, پاکستان کو برا کہو, پاکستان کے خلاف بیانات دو, الیکشنز میں پاکستان کے خلاف بولو, اور کئی مواقعوں پہ ان کو اپنے آپ کو ہندوستانی ثابت کرنے کے لیے بار بار پاکستان کے خلاف باتیں کرنا پڑتی ہیں. ٹھیک ہے, وہ بھارت کے شہری ہیں, ان کی مرضی ہے, لیکن یہ بات تو قائد اعظم نے بھی جس وقت پاکستان کا وجود ہوا تھا تب یہ کہا تھا کہ جو لوگ وہاں پر رہ گئے ہیں اب یہ اپنی آخری سانس تک یہ یہاں پر جو ہے وہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے کہ یہ سچے ہندوستانی ہیں. تو یہی چیزیں ہمیں اسد الدین اویسی کے پولیٹیکل کریئر میں بھی, اور ادروائز بھی, صرف یہ اسد الدین اویسی کی بات نہیں ہے, بہت سے اور لوگ جو بھارت میں رہتے ہیں, بہت سی مائنورٹیز, ان کو ثابت کرنا پڑتا ہے کہ وہ بھارتی ہے, کیونکہ بھارت میں بالخصوص جو موجودہ حکومت ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ یہ ملک صرف ہندوؤں کا ہے, یہاں پر ہر طرح کی آزادی انہوں نے ہندوؤں کو دی ہوئی ہے. مسلمانوں کی موب لنچنگ ہوتی ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں اس موب کو, کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ یہ جو یوگی آدتیہ ناتھ اور نریندر مودی جیسی گھٹیا ذہنیت ہے, اس کو کوئی یہ سروکار نہیں ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ یا دیگر اقلیتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. گجرات میں جس طریقے سے اس نے مسلمانوں کے ساتھ جو سلوک کیا, گجرات میسیکر کے وقت جو کچھ ہوا, اس کو بچر آف گجرات کا ٹائٹل ایسے نہیں دیا گیا تھا. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جس طرح مسلم خواتین اگر انہوں نے نقاب کیا ہو یا عبایا پہنا ہو, تو جو ان لوگوں سے جو کہہ لیں کہ ان کی مینٹیلٹی کے اوپر چلنے والے لوگ ہیں, مودی کی, یوگی آدتیہ ناتھ کی, RSS کی جو ٹریننگ کیمپس ہیں وہاں سے جو نکلے ہوئے جو لونڈے ہیں, وہ جس طریقے سے ذلیل کرتے ہیں ان مسلمان خواتین کو, تو یہ ان کو بار بار ثابت بھی کرنا پڑتا ہے. لیکن باوجود اس کے وہاں پر حالات یہ ہیں, اور موجودہ حکومت کے اندر جو ہے وہ کسی طرح کا کوئی سافٹ ایلیمنٹ نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ اور بھی اقلیتوں کے لیے نہیں ہے. اچھا, دوسرا جو بڑا گروپ تھا جو ڈاکٹر ششی تھرور صاحب جس کو لیڈ کر رہے تھے, یہ امریکہ میں گیا, اور امریکہ میں مختلف جگہوں پر انہوں نے پاکستان مخالف باتیں کی. ایک تو میں اپنے ویلاگز کے اندر بار بار یہ بات کر چکا ہوں کہ یہ جو ڈیلیگیشن تھا ڈاکٹر ششی تھرور جس کو لیڈ کر رہے تھے, اور یہ جو فیصلہ تھا ان کا کہ وہ جائیں گے اور پاکستان کے خلاف پراپیگنڈا کریں گے, اس نے ڈاکٹر ششی تھرور کے پولیٹیکل کریئر کو بھی ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچایا ہے. اور یہ شاید مودی کی طرف سے ایک سوچی سمجھی سازش تھی جس کے تحت ایک اچھا برین, ڈاکٹر ششی تھرور جیسا مطلب انٹیلیجنٹ آدمی ہے, اس کو اب ضائع کیا ہے, اور ڈاکٹر ششی تھرور بری طرح ایکسپوز ہوئے. ان کی پارٹی جو باتیں کر رہی تھی, ڈاکٹر ششی اس کے بالکل اگینسٹ وہاں پر جا کر بات کر رہے تھے. ایون ان سے کوشچن بھی ہوا کہ آپ کی پارٹی کے جو ہیڈ ہے راہل گاندھی, انہوں نے تو نریندر مودی کو سرنڈر مودی کہہ دیا ہے, تو آپ اس کے اوپر کیا کمنٹ کریں گے؟ تو ڈاکٹر ششی کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا. تو اب کانگریس کے اندر بھی یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ ڈاکٹر ششی نے یہ جو فیصلہ کیا تھا اس ڈیلیگیشن میں جانے کا, اس کو ہیڈ کرنے کا, اس کو لیڈ کرنے کا, یہ ایک بڑا غلط فیصلہ تھا, اور شاید اب آنے والے کچھ عرصے میں ان کو اس کی پولیٹیکل کاسٹ بھی پے کرنا پڑے, کیونکہ ود ان پارٹی ان کی بڑی مخالفت ہے. ایون جو پارٹی ہیڈز ہیں, جو گاندھی فیملی ہے, وہ بھی اب ڈاکٹر ششی کو لے کے کمفرٹیبل دکھائی نہیں دے رہی. تو یہ تو جو شکست خوردہ ڈیلیگیشن واپس آئے, جو ان کے گروپس واپس آئے, ان کی کہانی ہے. اب ہم